नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ी यराका हीना तक़ूम व तक़ल्लुबका फ़िस साजिदीन सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान कारी मोहम्मद बिलाल मदनी। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 13वीं किस्त, वहाँ से हम आज का आगाज़ कर रहे हैं। दुआ करता हूँ कि खालिक़ कायनात जल्ला वाला हम सब को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हमारा मौजू असलाफ़ उम्मत का अक़ीदा, जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, उनके बारे में जो हम हमारी असलाफ़ उम्मत अक़ीदा रखते हैं वो बयान कर रहा था। वहाँ से इंशाअल्लाह आज का आगाज़ करते हैं। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन तय्यबैन ताहिरैन रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, उनको जन्नती होने पर 6 किताबें दर्ज फरमाई। 6 किताबें आपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन के जन्नती होने पर दर्ज फरमाई, ईमान वाले होने पर दर्ज फरमाई, और उनको ये इनाम मिला कि करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको 75 मरतबा बिल मुशाफा हालत बेदारी में अपना दीदार अता फरमाया। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत है उनके साथ कि उन्होंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन उनको जन्नती होने पर मुकम्मल दलाइल के साथ उन्होंने किताबें दर्ज की, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको ये तोहफा अता फरमाया। आपने 6 किताबें दर्ज फरमाई। आइए आगे चलते हैं। इमाम इब्न आबिदीन शामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपका नज़रिया ये है, आप लिखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इकराम में आपके वालिदैन को ज़िंदा फरमाया, वो आप पर ईमान लाए। आप कह रहे हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इकराम में ज़िंदा फरमाया और वो आप पर ईमान लेकर आए, जैसा कि हदीस पाक में लिखा है। इमाम कुर्तबी ने इसको लिखा, हाफिज़ इब्न नासरुद्दीन दमिश्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपने लिखा, ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक मोजज़ा है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता किया कि एक फौत हो गए, उनको ज़िंदा किया, ज़िंदा करने के बाद वो आप पर ईमान लेकर आए। इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपने अपना अकीदा लिखा। आप फरमाते हैं कि और ये चीज़ इस बात पर वाज़े दलालत करती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन मुशरिक न थे, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मैं पाकीज़ा पुश्तों से पाक रहमों की तरफ मुंतकिल होता रहा। और अरशाद खुदाबंदी है कि इन्नमल मुशरिकून नजसुन, कि मुशरिक पलीत है। पहले आप बयान कर रहे हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मैं पाक पुश्तों से पाक रहमों तक मुंतकिल होता रहा, यानी कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे हैं मेरे जितने भी वालिदैन में से मर्द हैं वो सब के सब मुसलमान हैं, वो सब के सब ईमान वाले हैं, और जितनी भी मेरी माएँ हैं करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे हैं वो सब के सब ईमान वाले थे। ये मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद पाक है। और आप फरमाते हैं इससे साबित हुआ कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन मुशरिक न थे बल्कि वो कलमा गो थे। इमाम इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप अपना अकीदा बयान करते हैं। आप फरमाते हैं तहकीक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आबा व अजदाद, चाहे वो अंबिया में से थे या गैर अंबिया में से थे, यानी कि जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबूवत अता की, जो नबी बनकर आए,
حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عبداللہ تک آپ لکھتے ہیں کہ چاہے وہ انبیاء تھے چاہے وہ غیر انبیاء تھے، آپ فرماتے ہیں کہ ان میں سے مرد اور عورتیں سب کے سب کلمہ گو تھے، مسلمان تھے۔ اللہ رب العالمین نے ان کو چن لیا تھا، وہ چنے ہوئے لوگ تھے، وہ پاکیزہ لوگ تھے۔ اللہ رب العالمین کا آگے سے فرمان لاتے ہیں، رب العالمین نے ارشاد فرمایا انما المشرکون نجس۔ آپ بھی اس بات کی دلیل پکڑتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا کہ مشرک نجس ہے، کافر نجس ہے، کافر پلیت ہے۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام آباء و اجداد سب کے سب پاک تھے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے محبوب ہم دیکھتے ہیں آپ کی کروٹیں بدلنا، آپ کی کروٹیں بدلنا، اور آپ سجدہ والوں کی، آپ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں لکھتے ہیں کہ آپ سجدہ کرنے والوں میں سے ہیں۔ آپ جتنے بھی آپ کے آباء و اجداد ہیں وہ سب کے سب سجدہ کرنے والے ہیں رب العالمین کی بارگاہ میں۔ عبداللہ کو محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ علماء متاخرین نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کو مسلمان ہونے پر آپ فرماتے ہیں کہ تمام علماء نے جتنی بھی احادیث مبارکہ لائے ہیں وہ سب کے سب تحقیق کی ہے۔ اللہ رب العالمین نے ان سے پہلے جو علماء گزر چکے ہیں، جو ان سے پہلے مقدمین گزر چکے ہیں، اللہ رب العالمین نے ان سے یہ راز پوشیدہ رکھا، لیکن جو متاخرین تھے اللہ رب العالمین نے ان پر یہ مسئلہ واضح فرما دیا۔ انہوں نے اللہ رب العالمین نے مسئلہ واضح فرما دیا، اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہے جس انعام کے ساتھ چاہے اپنے فضل سے خاص کر لیتا ہے۔ یہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ ارشاد فرماتے ہیں، اور امام یوسف نبہانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ بھی میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کے بارے میں آپ ارشاد فرماتے ہیں، آپ لکھتے ہیں کہ جس طرح سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ ہے، جس طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اعلیٰ ہے، اسی طرح میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کی ذات بھی اعلیٰ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تک، اور حضرت آمنہ سلام اللہ علیہ آپ سے لے کر حضرت آمنہ سلام اللہ علیہ سے حضرت اماں حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تک، آپ لکھتے ہیں کہ سب سے سب افضل ہیں، سب پاکیزہ ہیں، اور سب کے سب طیب و طاہر ہیں۔ آپ نے یہاں تک لکھا۔ والدین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ خصوصی اعزاز ہے کہ اللہ رب العالمین نے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کو چن لیا۔ وہ پاکیزہ تھے، وہ ان میں سے مشرک کوئی نہ تھا، ان میں سے مشرک کوئی نہ تھا، بلکہ اللہ رب العالمین نے ان کو خود منتخب فرمایا۔ دعا ہے کہ خالق کائنات جل والا ہم سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعا کرتا ہوں کہ عالم اسلام ملک پاکستان کی خیر فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔